बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और इन पर कमेंट करना मत भूलिए। अगर आप कोई और नॉवेल सुनना चाहते हैं तो काइंडली कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। चलें शुरू करते हैं। आज तो आपको आना ही पड़ेगा जर्नलिस्ट साहिबा। अरसलान ने घड़ी देखते हुए तसव्वुर में परवाज को मुखातिब किया, जिसने कल निकाह का फंक्शन गोल कर दिया था और बेचारे अरसलान की लड़कियों की तरह वक्त लगाकर की गई तैयारी बेकार गई थी। तुम्हारे ऐसे नदीदों की तरह एंट्रेंस पर नजर गाड़े रहने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि किसी अक्ल शऊर से नापैद इंसान की बच्ची ने भी तुम्हें मुंह नहीं लगाना। मिशपा, जो कब से उसे एंट्रेंस पर नजर बिछाए देख तंग थी, जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ बोली, जिस पर अरसलान का हलक तक कड़वा हुआ था। शक्ल तो तुम्हारी अच्छी वैसे ही नहीं, साइज भी माशाल्लाह पूरे शहर का तुमने गेन कर लिया है। कम से कम बात ही अच्छी कर लो। वैसे तुम क्यों एंट्रेंस पर नजरें गाड़े बैठी हो? अरसलान कमर पर हाथ रख के पूछ गया। मेरा दिमाग दुरुस्त है, ना मैं तुम्हारी तरह दिमाग से फारिग हूं और ना ही काम से फारिग हूं, इसलिए चूंच बंद रखो। तुम की नजर गाड़े बैठी हो। आखिर में निशवा ने मुंह बिगाड़ते हुए इसकी नकल उतारी थी। अच्छा ये है जो तुम मसरूफ हो, क्योंकि यहाँ जानवरों की एंट्री सख्ती से ममनू है, तो तुम्हारे ससुरालियों का आना जरा मुश्किल है। अरसलान ने अफसोस से होंठ बाहर निकाले। और तुम्हारे ससुराली तो जैसे बाहर खड़े हैं ना, रेड कारपेट के इंतजार में। निशवा फौरन उसके बाजू पर मुक्का जड़ते तब के बोली। वाह! नजर सामने एंट्रेंस से दाखिल हो रहे शख्सियत पर पड़ते ही अरसलान की आंखों की चमक दुगनी हुई थी। आंखों में 400 वॉल्ट का बल्ब क्यों रोशन हो गया है? ऐसा क्या देख लिया तुम्हारी तरसी निगाहों ने? निशवा उसकी आंखों की चमक देख तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर अपने अरसलान के लिए मखसूस उखड़ अंदाज में पूछ गई। अरसलान बिना उसकी तरफ मुतवज्जे हुए हनूज आंखों में चमक लिए, लबों पर जानलेवा मुस्कुराहट सजाए सामने नजर आ रहे मंजर में खोया था। दिल दिमाग यहाँ होता तभी तो लबकुशाई की जसारत सरजद होती। तमाम तर तवज्जो का मरकज तो एंट्रेंस से दाखिल हो रही सादगी की पैकर बनी उसकी शेरनी ने खींच ली थी, जो मैरून कलर के शॉर्ट शर्ट ट्राउजर में मलबूस अपनी गुलाबी रंगत तीखे नकूश के साथ चेहरे पर बला की संजीदगी सजाए पुरएतमाद कदम उठाती बड़ी बड़ी मुकाबिल को जेर करती कातिल निगाहों को अरसलान की निगाहों से महफूज रखने की गर्ज से फ्रेमलेस चश्मे की आड़ में छुपा इंस्पेक्टर के दिल की दुनिया धर्म भरम कर गई थी। अब बस भी कर दो जिसे भी ताड़े हो। शहर के सारे मौजिज हस्तियों की फैमिली मधु है यहाँ, कहीं पिट ना जाओ इस नजरबाजी के चक्कर में। निशवा ने उसे नजरों का जाविया बदलता देख सर्जनिश की। क्या मतलब है, मैं तुम्हें ताड़ू लगता हूँ? अरसलान हड़बड़ाकर होश में आता घूर कर पूछ गया। नहीं, तुम कहाँ के नजरबाज हो? हर होटल में दाखिल होने वाली लड़की को तो मैं ताड़ रही हूँ, तुम सूफी साहब तो नजर उतार रहे हो खूबसूरत मेहमानों की। निशवा ने तंज किया, जिस पर अरसलान मध्यम सा मुस्कुराया। वाकई वो अपनी शेरनी की नजर ही उतार रहा था। वैसे देख क्या रहे थे? मतलब सिफारिश पर तुम्हारा काम मुश्किल से ही सही इंतजाम हो सकता है। निशवा तजस्सुस के हाथों मजबूरन ऑफर कर गई, जिस पर अरसलान मुस्कुराहट दबाता उसे घूरी से नवाज किया। फिर खुद में मगन उसी तरफ आ रहे शख्स को देख आंखों में शरारती चमक आई। सामने देखो, तुम्हारे भी आंखें 800 वॉल्ट की बल्ब की तरह रोशन हो जाएंगी। अरसलान ने मुस्कुराहट दबा के सामने की तरफ इशारा किया, जिस पर निशवा ने नाक चढ़ाते हुए सामने देखा। ब्राउन थ्री पीस में मलबूस राफे को अपनी तरफ बढ़ता देख निशवा का हलक तक कड़वा हुआ था। इसने बुरा मुंह बना के अरसलान को देखा, जो मुस्कुराहट जब्त करने के चक्कर में सुर्ख हो गया था। हो गई ना तुम्हारी आंखें भी रोशन रोशन? अरसलान ने शरारत से आंखें नचा के पूछा। निशवा की राफे से और राफे की निशवा से चिढ़ वो अच्छी तरह जानता था, तभी जानकर उसे छेड़ गया, क्योंकि इस दुम छल्ले के साथ वो अपनी शेरनी के पास नहीं जाना चाहता था। आज इस शहर के लोगों को एक अदद निकम्मे इंस्पेक्टर से रिहाई मिल ही जाएगी और कल मुझे नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट किया जाएगा। निशवा दांत कचकचाती खतरनाक तेवर लिए उसकी तरफ बढ़ी थी। ढीठ हूं, इतनी कहां आसानी से कहां? अरसलान राफे को पीछे हकबक खड़ा देख दायां आंख दबा के बोला। आज तुम जाया होकर रहोगे मेरे हाथों। निशवा ने मुट्ठी भींचकर पैर पटका और पीछे हैरान परेशान खड़े राफे साहब के पैर की तवासे हो गई। राफे ने पामुश्किल लब भींचकर पेंसिल हील की तगड़ी जड़ से पैर की उंगलियों की शहादत पर खुद को मातम करने से रोका, जबकि अरसलान ने निशवा को जुबान चढ़ाते हुए कमिश्नर अकबर के साथ खड़ी परवाज की तरफ दौड़ लगा दी। तुम्हारा कत्ल मुझ पर उधार रहा लानती इंसान, निशवा दांत पीस कर बोली थी। अभी भी कुछ कमी बाकी है मोहतरमा, जो एक और कत्ल करने का ओहद कर रही हैं? राफेज की बड़बड़ाहट पर दांत पीस कर पूछ गया। उस फितना लड़की के साथ बचपन से उसका 36 का आंकड़ा रहा था। जब भी उस लड़की से मुलाकात होती फिजिकल नुकसान तो लाजमी उठाना पड़ता था।
آپ کیوں یہاں سڑ گل رہے ہیں؟ نشوا رافع کی جلی بھنی آواز پر بھنا کر پلٹتے ہوئے تیکھے انداز میں پوچھ گئی۔ یہ موصوف بقول نشوا کے ہمیشہ اس کے لیے منحوس ثابت ہوتا تھا۔ اس بندے کو دیکھ کر اس کی شرارتی رگ پھڑکتی تھی اور بعد میں محترم کی شکایت پر حشام سے پورے اہتمام کے ساتھ عزت افزائی ہوتی تھی۔ اگر بندہ خود صحت مند ہو تو اس کے لیے بالکل بھی ضروری نہیں کہ وہ اوروں کی صحت کا دشمن بن جائے۔ یار دیکھ کر چلا کریں، شوز کے اندر میری انگلیوں کا خیمہ بن گیا۔ رافع نے خشمگین نظروں سے اسے گھورتے ہوئے پیر کی طرف اشارہ کیا اور لفظ صحت مند تو نشوا کو پتنگے لگا گیا تھا۔ اور اگر بندہ خود کمزور لاغر بالکل چھوارے جیسی ایکسٹرا سمارٹ صحت والا ہو تو اس کے لیے بھی ضروری نہیں کہ وہ بجائے اپنی صحت پر دھیان دینے کے لوگوں کی اچھی صحت سے جل سڑ کر مزید اپنا خون جلائے۔ اس سے پہلے کہ میں ان خیمہ بنی انگلیوں کی چٹنی بناؤں، آپ تشریف کا ٹوکرا اٹھائیں اور 9 تو 11 ہو جائیں۔ ہر کسی کو میری صحت ہی کھلتی ہے، جیسے ان کی کمائی کھاتی ہوں۔ نشوا نے تب کر طنز کر کے تیر چلاتے ہوئے آخر میں ناک چڑھائی۔ تو محترمہ، ہم کون سا آپ کی حق لائی کی کمائی ہڑپ جاتے ہیں جو آپ ہر ملاقات میں ہمارا فزیکل نقصان لازمی کر جاتی ہیں؟ کبھی ہاتھ، کبھی پیر، کبھی سر، اور آج تو حد کر دی، انگلیوں تک کو نہیں بخشا۔ رافع اس کے تنے نقوش پر نظر ٹکائے تڑک کر بولا۔ بیبی پنک کلر کی خوبصورت باربی فراک جو اس کے متناسب سراپے پر بڑا جچ رہا تھا، گلابی رنگت پر تیکھے نقوش، پھولے پھولے گال اور غیظ و غضب سے گھورتی بڑی بڑی غلافی آنکھیں مقابل کو موٹا کہنا زیادتی تھی۔ ہاں، وہ عام ویٹ کانشیس لڑکیوں کے مقابلے میں ہیلدی تھی، لیکن بے ڈول وجود نہیں تھا۔ لیکن رافع اس کی صحت پر چوٹ اس لیے بھی کر جاتا تھا کیونکہ یہ واحد چیز تھی جس سے وہ چڑھتی تھی، ورنہ بحث میں کون نشوا یاسر کو ہرا سکتا تھا؟ موصوفہ تو 2 منٹ کی ملاقات میں مقابل کا آدھا خون جلا دیتی اپنی ترکی و ترکی جواب سے۔ اب گھور کر میرا ویٹ کم کرنا ہے کیا، چھوارے کی صحت والے رافع کافے؟ نشوا اسے خود کو گھورتا دیکھ ناک چڑھاتی وہاں سے واک آؤٹ کر گئی۔ میری آنکھیں نہ پھوٹ جائیں جس دن میں اس فتنے کو گھوروں۔ رافع خود پر ملامت کرتا اسٹیج کی طرف بڑھا جہاں دیبا اور احان بیٹھے تھے۔ حشام اور ہبا کا صوفہ خالی تھا۔ ارسلان، ادھر آؤ، میں تمہیں ہی ڈھونڈ رہا تھا۔ جان کر کمشنر رغبت کے پاس سے گزر رہے ارسلان کی اس پکار کے لیے ترس رہی سماعت پر جیسے ہی یہ لفظ پڑے، آنکھوں کی چمک، لبوں کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ لیکن سنجیدگی کا ناٹک بھی تو کرنا تھا۔ جی چاچو، آپ نے بلایا؟ ارسلان مؤدب سے ان کے قریب آیا، پہلو میں کھڑی ہستی کو دیکھنے سے مکمل اجتناب برتا گیا۔ اماں یوں ہی اپنے صاحب جی کو شرافت کی مہورت نہیں کہتی، ایسی معصوم شکل بنائیں گے تو کوئی بھی مسٹر پک پک کو حاتم طائی کا جانشین شرافت کا انوینٹر سمجھنے کا دھوکہ کھا لے گا۔ پرواز نے تعصب سے سوچا، کیونکہ ہوٹل میں داخل ہوتے ہی ارسلان کا نشوا کو سرتا پاس لگانے والا نظارہ اس کی نظروں سے اوجھل نہیں رہ سکا تھا۔ ہاں، نشوا کہاں ہے؟ کمشنر اکبر نے کسی کو پیچھے مسکراہٹ پاس کرتے ہوئے پوچھا۔ جی، وہ تو بھابھی کے پاس گئی ہے۔ ارسلان کی شریف بچوں والی ایکٹنگ عروج پر تھی۔ اوکے، مجھے دوسرے گیسٹ دیکھنا ہے، تم ایسا کرو انہیں لے کر چچی کے پاس جاؤ۔ کمشنر اکبر ہدایت دیتے وہاں سے نکل گئے۔ اب ارسلان نے اپنی استحقاق بھری نظریں اٹھا کر براہ راست مقابل کو دیکھا جو نظروں کا زاویہ بدل گئی۔ مس چاچو کی خاص مہمان، کیا ہم پہلے بھی ملے ہیں؟ دراصل مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے۔ ارسلان نے سوچنے کی بھرپور اداکاری کرتے ہوئے پوچھا، جس پر پرواز کا حلق خشک ہوا تھا۔ مقابل کی اڑی رنگت دیکھ ارسلان نے بمشکل اپنا کہکہ ضبط کیا تھا۔ نہیں تو شاید پرسوں دیکھا تھا نا، وہی یاد ہے آپ کو؟ پرواز اس کی گہری کچھ کھوجتی نظریں خود پر محسوس کر کے ہڑبڑاہٹ میں جو منہ میں آیا بول گئی۔ ارسلان کی انہی کھوجتی نظروں سے بچنے کے لیے اس نے کل کے فنکشن میں شرکت نہیں کی تھی۔ نہ جانے کیسا مقناطیسی اثر تھا مقابل کی نگاہوں میں، جو دنیا کو اپنی ایک نظر سے زیر کر دینے والی پرواز کو نظر اٹھانے کی جسارت نہیں کرے پا رکھتی تھی۔ اچھے اچھوں کا اعتماد ڈگمگا دینے والی جرنلسٹ صاحبہ کا اعتماد پست ہو جاتا تھا۔ ہاں، معلوم نہیں، لیکن جب سے میں نے آپ کو دیکھا ہے تب سے ایسا محسوس کر رہا ہوں۔ ارسلان نے مزید اس کی جان ہلکان کرنی چاہی، جس پر پرواز کا من کیا خود کہیں غائب کر دے اس بندے کی نظروں سے۔ آپ مائنڈ نہیں کریں، ذہن سے خیال گزرا تو پوچھ لیا۔ دراصل مجھے چند مہینوں سے مجھے ایک بہت خاص چہرے کی تلاش ہے، شاید آپ کی آنکھیں ان سے مماثلت رکھتی ہیں۔ خیر، اگر میری بات بری لگی ہو تو معذرت، آئے میں آپ کو علی ولا کی خواتین سے ملواتا ہوں۔ ارسلان مقابل کی سانس حلق میں اٹکا کر نچلا لب دباتا بات بدل کے آگے بڑھا۔ نئی پریشانی میں گھری پرواز نے اس کی تقلید کی تھی۔ ابھی وہ چند قدم ہی چلے تھے کہ ارسلان کے اچانک قدم روکنے سے اپنی سوچوں میں غلطہ پرواز بری طرح اس کے فولادی وجود سے ٹکرائے، پھر بوکھلا کے خود ہی 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ دیکھ کے چاچو کی خاص مہمان،
بہت قریب رہنے والوں سے ہی بار بار تصادم ہوتا ہے۔ ارسلان مانی تیزی سے بولا۔ مطلب؟ پرواز نے ہونک تاثرات لیے پوچھا۔ کچھ نہیں، دعا کیجیے گا کہ میری تلاش جلد اپنے اختتام کو پہنچے اور مجھے وہ خاص انسان مل جائے۔ وہ کیا ہے نا، سنا ہے اجنبیوں کی دعا کسی کے حق میں جلد قبول ہوتی ہے۔ ارسلان اس کی ہونک شکل سے نظر چراتا بولا۔ اگر مزید 1 منٹ اس جنگجو جرنلسٹ کی ہوائیں اڑی شکل دیکھ لیتا تو کہہ کا لازمی ابل جانا تھا۔ پرواز نے محض ہوں کیا، جس پر ارسلان نرم مسکراہٹ اس کی طرف اچھالتا تحسین بیگم لوگوں کی طرف بڑھا تھا۔ اماں کہتی ہے صاحب جی کو سب بتا دے، بنا میری شناخت کے یہ بندہ چند منٹ میں میرے حواس طلب کر گیا، زندگی بھر۔ آگے پرواز نے جھرجھری لی تھی۔ سب کے پاس پہنچتے ہی ارسلان نے اپنے مخصوص انداز میں سب سے اس کا تعارف کروایا تھا۔ نرم مسکراہٹ کے ساتھ سب سے مل رہی پرواز کی الجھن زدہ نظریں شمیم بیگم کے گود میں کھلکھلا رہے صوبان پر اٹکی تھی۔ اب اگلا سین۔ سر، اب آپ میم کے شولڈر پر ہاتھ رکھیں اور بیک پر کھڑے ہو جائیں۔ میم پلیز آپ سر کو ذرا سا فیس ٹرن کر کے اسمائل پاس کریں۔ ہبا کو ہدایت دیتے ہوئے کیمرہ مین کی آواز میں آج ہی کھلی تھی، کیونکہ پچھلے آدھے گھنٹے سے اتنا محتاط انداز میں ہدایت دیتے ہوئے بھی میڈم کے موڈ کا بیڑا گرک تھا، جبکہ اس کی ہدایت پر تو ہبا کا دماغ ہی گھوم گیا۔ البتہ شریف سعادت مند بچے کی شرافت کا کیا کہنا۔ دیکھیں، ہم نے صرف اپنی شادی کی چند یادگار تصویر بنانے کے لیے آپ کو ہائر کیا ہے۔ شاہ رخ خان کاجول کو کاپی کرنے میں یہاں کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے، سو اسی لحاظ سے آپ پوز بتائیں، بلکہ بس کریں، اتنی تصویریں کافی ہیں۔ ہبا وہ مشکل اپنے اندر اٹھ رہے اشتعال کو دباتی مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ اسے تو فوٹو شوٹ کروانا ہی نہیں تھا۔ تحسین بیگم اور شمیم بیگم کے ساتھ مشکوک نظروں سے خود کو دیکھ تنزیلہ بیگم کا خیال کرتے یہاں آ گئی۔ یہ محترم فوٹوگرافر نے تو نچا کے ہی رکھ دیا تھا، بس ریمپ واک کی کسر رہ گئی تھی۔ ہبا کو اصل تب تو حشام کی فرما برداری دیکھ کر چڑھی تھی، جو لفظ یہ بس حکم بجا لا رہا تھا۔ کل رات کے حشام اور اب کے حشام میں ذرا برابر مماثلت نظر نہیں آ رہی تھی۔ ایک پل کے لیے تو ہبا کو شک ہی ہوا کہ کل اس نے کوئی خواب دیکھا تھا، لیکن صبح کا منظر خواب کی حقیقت ہونے کی چیخ چیخ کر تصدیق کر رہا تھا۔ اتنا کیوں بگڑ رہی ہیں ڈاکٹر؟ بندہ اپنا کام ہی تو کر رہا ہے۔ زیادہ فوٹو ہوں گے تو آج سے 20-25 سال بعد ہم گارڈن میں سردیوں کی دھوپ سیکتے ہوئے دیکھ کر خوش ہوں گے۔ ویسے آپ کافی بوڑھی ہو جائیں تب تک۔ حشام فوٹوگرافر کو اپنا پھیلاوا سمیٹنے کا اشارہ کرتا ہبا کے قریب آ کر شریر انداز میں بولا، جس پر ہبا نے خونخوار نظروں سے اسے گھورا تھا۔ آپ نے تو جیسے جیون بوٹی کھائی ہوئی ہے نا، تب بھی جوان رہیں گے۔ ہبا نے کچھ غمگین نظروں سے اسے گھورتے ہوئے تب کر بولی۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں، وہ کہاوت نہیں سنی، مرد اور گھوڑا کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ حشام مقابل کے تپے نکوش کن نگاہوں کی گرفت میں لیتا سرگوشی میں بولا، اپنی پسند کردہ کڑوں میں میک اپ اور جوڈلی کے ساتھ ڈاکٹر لگ ہی اتنی پیاری رہی تھی، نگاہیں بے قابو ہو رہی تھیں۔ لیکن 20 سال کا یہاں انتظار کون کرے گا؟ میں تو 4 سال بعد چلی جاؤں گی۔ یہ لفظ ادا کرتے ہوئے ہبا کو اپنے اندر کچھ خالی پن کا احساس شدت سے ہوا تھا، لیکن وہ حقیقت بھولنا نہیں چاہتی تھی، جبکہ اس کے بعد کے رد عمل میں حشام کی کشادہ پیشانی پر ناگواری کے بل واضح تھے۔ ڈاکٹر، جو جب ہونا ہوگا ہو جائے گا، آپ کے لیے ضروری نہیں ہے صبح شام ایک ہی راگ الاپنا۔ حشام درشتگی سے اسے ٹوک گیا۔ اس نے یہ رشتہ کیا سوچ کر جوڑا تھا، اور یہ ڈاکٹر تھی کہ ایک بات کو پکڑ کر بیٹھ گئی تھی۔ آپ مجھ سے چھوٹے ہیں مسٹر حشام، تو یہ روپ ڈالنے والا کام آپ رہنے ہی دیں۔ ہبا اس کے انداز سے سہم ضرور گئی تھی، لیکن باور کروانا نہیں بھولی تھی۔ وہ حشام کی بدلتی نگاہیں بخوبی محسوس کر رہی تھی، اس لیے ہمہ وقت کوشش میں رہتی ان سرکش جذباتوں پر ابھی بند باندھے۔ اس رشتے کی حقیقت وہ بخوبی جانتی تھی، اور آج حشام کے گھر والوں کو صبح کی حقیقت معلوم ہو جائے تو کل ان کے اس آنن فانن بنے رشتے کی سچائی منظر عام پر آ جاتی، اور نتیجہ؟ اس سے آگے وہ سوچنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ کیا چھوٹا چھوٹا لگا رکھا ہے؟ حشام بھپر کر اسے بازو تھام کر اپنی جانب کھینچ گیا، جس پر وہ کٹی پتنگ کی طرح اس کے چوڑے سینے سے آ لگی تھی۔ خوف سے آنکھیں پھیلی، لیکن مقابل کی غیظ و غضب سے سرخ آنکھوں میں دیکھنے کی ہمت مفقود تھی۔ ڈریں اس دن سے ڈاکٹر، جس دن حشام انصار علی آپ کو اس لفظ چھوٹے کا جواب اپنے طریقے سے دے گا، کیونکہ اس کے بعد یہ لفظ آپ کے زبان پر تو دور کی بات ذہن میں بھی آنے کی جسارت نہیں کرے گا، میرا وعدہ ہے۔ حشام بھاری سرسراتی آواز میں مقابل کی سماعت میں وارننگ اڈیلتا وہاں سے نکل گیا تھا، اور اس کی قربت میں کان کی لو تک سرخ ہوئی ہبا سینے پر ہاتھ رکھے بے ترتیب دھڑکنوں کو ترتیب دینے میں ہلکان ہو رہی تھی۔ اس کے لفظوں کی بازگشت اب تک ریڑھ کی ہڈی سنسنی دوڑ رہی تھی۔ پھر کافی دیر وہ اسی طرح مجسم بنی رہی تھی، جب نشوہ کی آواز نے آواز بحال کیے۔ بھابھی چلیں، آپ کے کلیگ آئے ہیں۔
نشوا اس کے پاس آ کر بولی، جس پر ہبا آنکھیں بند کر کے سر سانس فضا کی سپورٹ کرتی اس کے پیچھے نکل گئی تھی۔ اسٹیج پر پہنچ کر اس نے حشام کی طرف دیکھنے سے مکمل اجتناب برتا تھا۔ اس کے اسپتال کے تقریباً سبھی اسٹاف ممبرز وہاں انہیں مبارکباد پیش کرنے موجود تھے، جس وجہ سے ہبا کا دھیان حشام کی طرف سے ہٹ گیا تھا۔ کنگریچولیشنز ڈاکٹر دیبا۔ ڈاکٹر عاصم کی بھاری دلکش آواز پر دیبا کا دل اچھل کے حلق میں آیا تھا۔ اسی وقت سے تو وہ ڈر رہی تھی۔ احان جذباتی لمحے کے زیر اثر آ کے مقابل جو غلط بیانی سے اس نے کام لیا تھا۔ رات احان کے نرم و ملائم دل میں نئے جذبوں کو جگہ دیتا رویہ دیکھ دیبا کو اپنی حماقت پر صحیح معنوں میں افسوس کے ساتھ خوف محسوس ہوا تھا۔ دیبا، ریسیو کریں گفٹ۔ احان ہولے سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کی توجہ ہاتھ میں خوبصورت بوکے لیے ڈاکٹر عاصم کی طرف دلا گیا۔ دیبا نے پھیکا سا مسکراتے ہوئے شکریہ ادا کیا تھا۔ احان دیبا کا ذہن اس کے فق چہرے کے ساتھ تاثرات پڑ چکا تھا اور دل ہی دل میں مسکرایا بھی اس کی بے وقوفی پر، جسے لگتا تھا کہ احان نے اس کی بکواس پر یقین کیا ہوگا۔ دیبا، بھروسہ ہر رشتے کی بنیاد ہے، اور احان اطہر علی کے رشتوں کی بنیاد اتنی کمزور نہیں جو محض چند کھوکھلے لفظوں سے ڈگمگا جائے۔ ڈاکٹر عاصم کی ہٹی احان نے دھیمی آواز میں سرگوشی کی تھی، جس پر دیبا اچانک ہی پرسکون ہوئی تھی، لیکن ذہن سے احان کی پسند والی بات چمٹ کے رہ گئی تھی جو اسے لاکھ جھٹکنے سے نہیں نکل رہی تھی۔ یہ لیں بھائی سنبھالے دنیا کے خوش نصیب ترین بچے کو جو اپنے ماں باپ کے ولیمے میں مٹر گشتی کر رہا ہے۔ ارسلان سب کی جان ہلکان کے کوٹ میں ملبوس صبان صاحب کو حشام کی گود میں دے گیا۔ لاؤ بھائی، خوش قسمت تو خیر سے بہت ہے میرا بیٹا، لیکن تم کیوں پھوٹے نصیب والی شکل بنا کر گھوم رہے ہو؟ صبان کے گالوں کا بوسہ لیتے ہوئے حشام نے ارسلان کی سوجی شکل دیکھ استفسار کیا۔ وہ اس لیے حشام بھائی، آئینے کو اپنے نصیب پر رونے کے لیے مجبور کر کے جو 3 گھنٹوں سے دلہنوں کو پیچھے چھوڑتے ہوئے انسپکٹر نے اہتمام سے تیاری کی تھی، اس پر پانی پھیرتے ہوئے شہزادے نے موصوف کے بال بگاڑ دیے۔ دیکھیں، جیل سے سیٹ کیے بال جال کی طرح لیٹے ہوئے ہیں۔ نشوا نے مزے سے کہتے ہوئے ارسلان کے بگڑے ہیئر سٹائل کی طرف اشارہ کیا، جس پر سب کا کہکا ابلا تھا، کیونکہ ارسلان کا اپنے بالوں کو لے کر عشق سب جانتے تھے۔ اقوال زری ہے، کسی کی درگت پر اتنا نہ ہنسو، ایسا نہ ہو کہ تمہاری خود درگت بن جائے۔ سب کے مشترکہ کہکے پر ارسلان کا دل جلا تھا۔ کسی کی مصیبت پر نہ ہنسو، ایسا نہ ہو کہ تم خود پھنس جاؤ۔ ایسا یہ نشوا کے ساتھ کھڑی پرواز کی مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے تصحیح کرنا ضروری سمجھا، جس پر جہاں سب نے تائید کی تھی وہیں ارسلان نے آنکھیں سکڑ کر اپنی منقوہہ کو دیکھا۔ آپ بڑے موتیاں بکھیر رہی ہیں چاچو کی خاص مہمان، کوئی خاص وجہ؟ ارسلان نے ایک ابرو اٹھا کر ذرا بھاری آواز میں سنجیدگی سے پوچھا۔ اس کی پرتپش نظریں پرواز کو گڑبڑانے میں کامیاب ہو گئی تھیں۔ نہیں، وہ تو انسپکٹر جوکر کو دیکھ دانت دکھائے ہی جاتے ہیں۔ نشوا نے پرواز کے گرد بازو مائل کرتے ہوئے ہمت دیتے ارسلان کو تکا سا جواب دیا تھا۔ چلیں، جوکر ہی صحیح، مسکراہٹ کی وجہ تو بنا۔ اسی مسکراہٹ کے توفیل دعا کیجیے میری تلاش مجھے مل جائے۔ آخری لفظ پرواز کی طرف جھک کر بھاری لہجے میں بولا، جس پر پرواز کھسک کے نشوا کے ساتھ لگی تھی، اور ارسلان بالوں میں ہاتھ پھرتا احان کو پریشان کرنے اس کی طرف بڑھا تھا۔ اب اگلا سین۔ آج پھر دنیا کی نظروں میں خوش مزاج، خوش گفتار، مضبوط چٹان کے مانند انسان کے دل میں برسوں سے دفن درد، اذیت، قرب کی داستان، درد سے لبریز دل سے رہ رہ کر اٹھ رہی درد کی ٹیف ان خاموش تنہائیوں کو سنا رہی تھی، اور وہ وجود بے حس و حرکت ساکت تھا، اپنی غلطی نہ ہوتے ہوئے بھی پشیمان تھا، اپنی نظروں میں سرخ رو ہوتے ہوئے بھی نادم تھا، فخر سے سینہ تان کر کھڑا ہونے کے باوجود کشادہ سینے کے ایک جانب درد سے بھرا دل نامی گوشت کا ٹکڑا گردن اکڑانے کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ مجرم نہ ہوتے ہوئے بھی اس انسان نے ہمیشہ سے خود کو مجرم ہی تصور کیا تھا۔ سارے دنیا پر ممتا لٹا رہی اولاد کے لیے ترسی اپنی محبت کو دیکھ وہ روز ایک نئی اذیت سے دوچار ہوتا۔ بظاہر خوش مزاجی کا پیکر تھا، کتنا مشکل ہوتا ہے نا اپنے محبوب کو محرومی کا شکار دیکھنا۔ کمشنر اکبر اپنے آفس میں کرسی کی بیک سے سر ٹکائے، پیشانی پر بے شمار فکر و غم کے جال بچھائے، اشکوں کے سمندر کی روانی کا واحد راستہ مسدود کیے، آج سے 27-28 سال پیچھے ماضی کے سفر کے تھکان چہرے پر لیے گہری سوچ میں گم تھے۔ سامنے ٹیبل پر بہت سی گرد و غبار میں لطفی فائل پڑی تھی، جسے انہوں نے کئی دنوں کی حد تک محنت سے جمع کیا تھا۔ بھیانک ماضی اس قدر ان پر غالب آ گیا کہ بہادری کی مثال کمشنر کی آنکھوں کے گوشے خود بخود نم ہو گئے تھے۔ لب بھینچ کر اس اذیت کو برداشت کرتے ہوئے آنسو پینے کی کوشش میں انہوں نے سختی سے مٹھیاں اور جبڑے بھینچ لیے تھے۔
कनपटी की उभरती रगें उनके बर्दाश्त के इंतहा पर होने की चीख चीख कर गवाही दे रही थीं। वो माजी के एहतसाब में इस कदर गुम थे कि उन्हें फुल यूनिफॉर्म में मलबूस अहान के अंदर दाखिल होने तक का एहसास नहीं हुआ। होश तो तब आया जब अहान ने पुरतपाक अंदाज में सैल्यूट किया। गुड आफ्टरनून सर। अहान की भारी आवाज पर कमिश्नर अकबर ने दाएं हाथ से आंखें के गोशे साफ करते हुए सुर्ख आंखें मुकाबिल की जानिब उठाई। आप ठीक हैं चाचू? अहान फौरन फिक्रमंदी से पानी का गिलास ले उनकी कुर्सी के करीब आया था। ऑफ कोर्स यंग मैन, आई एम 200% फाइन। कमिश्नर अकबर गिलास लेकर वापस टेबल पर रखते हचाश प्रसाद से बोले। इन गुजरे सालों ने खुद पर बर वक्त खोल चढ़ाने का बखूबी हुनर सिखा दिया था उन्हें। मुझे तो नहीं लग रहे कोई परेशानी है क्या? अहान बगौर उनका सुर्ख चेहरा लहू रंग आंखें देखकर फिक्रमंदी से बोला। बरखोरदार, ये तो आपके अपने चाचू से बेइंतहा मोहब्बत की अलामत है, वरना जिस इंसान के 3 घुघरू जवान बेटे उसके शाना बशाना खड़े हों, मजाल है परेशानी की जो उनके करीब भटक जाए। कमिश्नर अकबर उसकी खोजती नजरों से नजर चुराते तफाकुर से बोले। चाचू, ये लफ्ज आप अरसलान के मुकाबले अदा करते तो वह नादान आपकी इस तारीफ के पसे पर्दा वजह को इग्नोर करते हुए खुशी से झूम उठता, लेकिन अफसोस के साथ मुकाबिल आपका अहान है। बताएं क्या चीज़ है जो आपको परेशान कर रही है? पिछले 2 हफ्ते मतलब हमारी शादी के जब से आपके चेहरे की अजीब सी खामोशी नोट कर रहा हूं मैं। अहान संजीदा हुआ, जिस पर कमिश्नर अकबर गड़बड़ाए थे। कुछ नहीं है यार, तुम तो बात ही पकड़ कर बैठ गए हो। बस थोड़ा सा सर दर्द है, मेडिसिन लिया बेहतर हो जाएगा। वैसे चौधरी का केस कहाँ तक पहुंचा? कमिश्नर अकबर बड़ी खूबसूरती से मौजू गुफ्तगू तब्दील कर गए थे। बस चौधरी के गर्दन तक हाथ पहुंचना बाकी है, और आप भी जानते हैं ये इतना आसान नहीं, क्योंकि एक हरामखोर को सपोर्ट करने के लिए सियासत और सहाफत के हजारों जमीर फरोश हरामखोर खड़े हो जाएंगे। अहान जबड़े भींचकर नफरत से बोला। अरसलान की मुख्तसर जमा करदा मवाद कमिश्नर अकबर ने अहान के हवाले करके केस अहान को हैंड ओवर कर दिया था। उन्हें अरसलान की काबिलियत पर कोई शक नहीं था, लेकिन अहान की सूझबूझ और तजर्बा अरसलान से कई ज्यादा था। एक वजह यह भी थी कि अरसलान इस शोबे में नया था और कमिश्नर अकबर उसे लेकर कोई रिस्क नहीं लेना चाहते थे। दूसरा, अरसलान भी खुलेआम इस केस में मुलविस होकर परवाज जैसी इस केस की अहम कड़ी को खोना नहीं चाहता था। बहुत सी अहम और कारामद मालूमात इन्हें परवाज के जरिए ही मिली थी, और तवक्को के ऐन मुताबिक अहान ने चौधरी के जुर्म की कश्ती में की गई कई छेद कर दिए थे, जिस पर चौधरी बौखलाया हुआ था, और बौखलाहट में इंसान गलत कदम जरूर उठाता है। बस अब अहान चौधरी की तरफ से उठाया जाने वाला गलत कदम का मुंतजिर था वो। अच्छा, ये कुछ इंपॉर्टेंट केस की फाइल है। मुझे महसूस हो रहा है कि अब इनके वापस खुलने का वक्त आ चुका है। मैं चाहता हूँ तुम इन फाइल्स को रीड करो, अपनी टीम के साथ डिस्कस करके इस पर एक्शन लो। कमिश्नर ने धूल में लिपटी 10-12 खाकी फाइल्स अहान की जानिब सरकाई, जिसे देखकर ही मालूम हो रहा था कि बरसों से किसी ने उन्हें पढ़ना हो तो दूर देखने की जहमत तक नहीं उठाई। इतनी पुरानी फाइल्स चाचू? अहान किसी कदर हैरानी से सवाल कर गया था, जिस पर कमिश्नर अकबर जख्मी सा मुस्कुराए थे। मर्द और मुजरिम जितना पुराना हो उतना ही खतरनाक होता है, इसलिए उसका अंजाम इससे कई ज्यादा खतरनाक और इबरतनाक होना चाहिए। कमिश्नर अकबर का लहजा आखिर में खुद ब खुद सख्त हुआ था। अंगारे उगलती आंखों में जैसे लहू उतर आया था, जो तसव्वुर के पर्दे में कहका लगा रहे शख्स को बसम करने को बेताब था। शाका, इतने केस? पहली फाइल खोलते ही आहा ने शाकी नजरें कमिश्नर अकबर की जानिब उठाई थीं। किडनैपिंग से लेकर कत्ल तक, ड्रग स्मगलिंग से लेकर ह्यूमन बॉडी पार्ट सप्लाई तक, कोई ऐसा जुर्म नहीं जो इसने नहीं किया हो। ये उसकी तस्वीर है, बहुत पुरानी है, लेकिन कोई शक नहीं इस घिनौनी शक्ल अब और भी हैबतनाक हो गई होगी। बहुत जल्द ये इस सरजमीन पर कदम रखने का इरादा रखता है। इस जमीन पर कदम रखने के बाद इसे कब्र में कदम रखना तक नसीब नहीं होना चाहिए। ऐसी इबरतनाक मौत होनी चाहिए इसकी। कमिश्नर अकबर का लहजा सबसे सख्तर हो गया। वो हिदायत नहीं हुक्म दे रहे थे, और अहान कशादा पेशानी पर सोचों के जाल बुने उनका गुस्सा और नफरत की ज्यादती से सुर्ख फटा चेहरा बहुत गौर और फिक्र से देख रहा था। चाचू, ये वही शाखा है ना जिसका जिक्र आप और बाबा करते हैं, मेरी पैदाइश के बाद वाला? इनके चेहरे पर नजर टिकाए अहान ने तायद चाही, जिस पर कमिश्नर अकबर ने अपनी तासुरात छिपाते हुए हंकारा भरा। अहान बिना कुछ कहे इजाजत लेकर वहां से निकल गया था। तभी आंधी तूफान बने उछलते कुत्ते और सलान साहब ने एंट्री मारी, और बिना कमिश्नर साहब की घूरी की परवाह किए टेबल पर कैप और स्टिक उछालते हुए शाने बेनियाजी से कुर्सी पर टिक गए। हर अंदाज से जाहिर हो रही सरशारी सबूत था कि मोहतरम का मूड जरूरत से ज्यादा ही ठीक है। व्हाट्स अप चाचू पार्टनर?
ارسلان ان کی گھوڑی کا اثر لیے بغیر بتیسری کی نمائش کرتا ہوا گویا ہوا. ابھی وہ اپنی شیرنی سے ملاقات کا شرف حاصل کر کے آ رہا تھا. خوشی کا انگ انگ سے پھوٹنا تو جائز تھا. اتنے پیار سے نہیں دیکھیں یار، مجھے شرم آتی ہے. ارسلان نے ہنوز خود کو خطرناک تیوروں سے گھورتا دیکھ دایاں ہاتھ شرارتی آنکھوں پر رکھتا لجا کے بولا، شرم تو آپ کو واقعی آئے گی برخوردار، جب آپ کی روز روز کی نان آفیشیل ایکٹیویٹی سے تنگ آ کر سزا کے طور پر ہم آپ کو کمشنر آفس کے باہر مرغا بنائیں گے. کمشنر اکبر اس کی رٹائی سے تنگ آ کر دھمکیاں میز لہجے میں بولے، لیکن دوسری طرف پرواہ کسی تھی. استغفر اللہ چاچو، معصوم بچے کی مسکین شکل دیکھ لفظ سزا تو بشر کے ذہن میں نہ آئے. کمشنر صاحب زبان پر لے آئے. توبہ توبہ. ارسلان نے معصومیت کے اگلے پچھلے ریکارڈ توڑتے ہوئے کانوں کو ہاتھ لگایا تھا. ارسلان بس اس وردی کا خیال ہے، ورنہ یہی جوتے سے توازے کرتا میں تمہاری. مقابل کی رٹائی پر کمشنر اکبر صحیح معنوں میں ریچھ ہوئے تھے. غلط بیانی سے کام نہیں لیں کمشنر صاحب، آپ وردی کا نہیں سردی کا خیال کر کے میری چترول نہیں کر رہے، کیونکہ ادھر آپ نے ارسلان کی دھلائی کی اور ادھر رات کے ایک عدد تکیے کے ساتھ میری جانے جہاں ماما جان نے آپ کو کمرے سے دفع کیا. ارسلان آنکھیں نچا کے بولا، بھلا ارسلان کی زبان کو کوئی لگام لگا سکتا ہے؟ اس کی زبان کے آگے تو خندق تھا. وہ بکواس کرو جو کرنے آئے تھے. کمشنر اکبر نے ہار تسلیم کی، کیونکہ بات کسی حد تک درست تھی. تحسین بیگم کی جان بستی تھی ایک شرارتی شیطان کے شاگرد میں. میں بکنے نہیں، اہم اطلاع دینے آیا تھا. آپ نے مجھے فضول میں بحث میں الجھا دیا. ارسلان منہ بنا کر بولا، جس پر کمشنر اکبر صرف تعصب سے سر ہلا سکے. وہ جرنلسٹ پرواز سے بات ہو گئی ہے. ان محترمہ کے مطابق چودھری سنڈے کوئی بہت خاص انسان کے ساتھ ڈیل کرنے والا ہے. مجھے لگتا ہے کہ بہترین موقع ہے چاچو کہ دراز رسی کو ذرا سا جھٹکا دینے کے لیے. ارسلان سنجیدگی سے بولا. وہ لاکھ لاپرواہ سہی، لیکن کام کے وقت اس کی سنجیدگی قابل دید ہوتی تھی، اور اس کی یہی خاصیت کمشنر اکبر کو بہت بھاتی تھی. تو تم لوگوں نے کیا سوچا اس بارے میں؟ مطلب کس طرح کرو گے سب؟ کمشنر اکبر نے اس کا منصوبہ جانا چاہا. ہم نے طے کیا کہ ایک رات کے لیے میرپور کے خاص مہمان بن جائیں، تاکہ اس شیطان کی دعوت کے کچھ حسین منظر اس سے آنکھ بچا کر اپنے کیمرے کی آنکھوں میں محفوظ کر سکیں. ارسلان پر اسٹار سا مسکرایا. خیال رہے میزبان جرنلسٹ کے گھر والے نہ ہوں، ہم کسی کی فیملی کو مشکل میں نہیں ڈال سکتے. میں تو چاہتا ہوں کہ پرواز بھی سب میں پرسنلی انوالو نہ ہو، لیکن ان کی ضد اور جنون کے آگے میں مجبور ہوں. کمشنر اکبر کی بات پر ارسلان نے سر ہلایا. جی ہم دونوں نے بھی یہی ڈیسائیڈ کیا ہے. انشاءاللہ اتوار کی شام ہمارا قیام میرپور ہوگا. پھر تیاری کر لو، لیکن یاد رہے اس بچے کی حفاظت کی ذمہ داری تمہاری ہوگی، جس میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کروں گا. کمشنر اکبر نے وارن کیا. وہ میری ہی ذمہ داری ہے ویسے. ارسلان دلکشی سے مسکراتا بڑبڑایا. کیا کہا؟ کمشنر اکبر کے کان کھڑے ہوئے. مطلب کہ ہم محافظ ہیں تو ہر کسی کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری ہی ہے. ویسے اس بچی کو کوئی خاص پروٹیکشن کی ضرورت نہیں ہے. پڑھنے والی محترمہ بڑی ٹرین ہے، اور ایک بات چودھری کو چکمہ دے چکی ہیں. ارسلان تفاخر سے بولا. اب اگلا سین. ہشام اپنے آفس میں بیٹھا لیپ ٹاپ میں مصروف تھا جب رافع اونر کا لحاظ کارنر پر رکھتا دھڑلے سے اندر داخل ہوا اور بڑے شاہانہ انداز میں ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتا ہشام کے مقابل رکھی کرسی پر ٹک گیا. ہشام اسکرین سے ایک پل کے لیے نظر ہٹا کر ماتھے پر بل ڈالے اسے تگڑی گھوڑی سے نوازتا واپس اسکرین کی طرف متوجہ ہوا تھا. تو نے مجھے یاد کیا؟ ہشام کو واپس سابقہ کام میں مصروف ہوتا دیکھ رافع نے کرسی گول گول گھماتے ہوئے پوچھا، کیونکہ ہشام کی سیکرٹری نے یہی اطلاع دی تھی. میرے اتنے برے دن نہیں آئے جو میں تجھے یاد کروں گا. ہشام لیپ ٹاپ آف کرتے ہوئے سنجیدگی سے بولا. ہاں بھائی تیرے تو اچھے دن چل رہے ہیں بھابھی کے سنگ، اور ویسے بھی آج کل ہشام انصار علی کے پاس اپنی ڈاکٹر کو یاد کرنے کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں. رافع بھی اسی کا دوست تھا، بنا برا بنائے لتاڑا، جس پر ہشام نے خوشمگین نظروں سے اسے گھورا تھا. اب سیدھا ہو، مجھے تجھ سے بہت امپورٹنٹ بات کرنی ہے، اور پہلے ہی وارن کر رہا ہوں پوری بات سن کر فلاپ موویز کے ایکسٹرا ایکٹر کی طرح اوور ریئیکٹ کرنے سے پرہیز کرنا. ہشام نے پہلے ہی وارن کیا، کیونکہ جانتا تھا رافع کا رد عمل کیسا ہونے والا ہے. بکواس کرنے کی نہیں ہو رہی، جو بھونکنا ہے بھونکو جلدی. ریئیکٹ کیسے کرنا ہے یہ بات سن کر میں طے کروں گا. رافع اس کے وارننگ پر سلگ کر گھرک گیا. کمپنی کے باس کی تیری نظر میں عزت 2 کوڑی کی بھی نہیں ہے نا؟ ہشام نے ملامتی نظروں سے اپنے جگری یار کو دیکھا. مجال ہے جو اس نے کبھی اسے باس والا پروٹوکول دیا ہو. شکل ہونی چاہیے بندے کی 2 کوڑی کی عزت والی.
राफे ने दांत दिखाए, जिस पर हशाम ने दांत पीसते हुए पेपर वेट उठाकर उसका निशाना लिया था, जिसे राफे जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ आराम से कैच करके सामने टेबल पर घुमाने लगा। अब बकवास करेगा तू? वीकेंड है, मुझे जल्दी काम निपटा कर जाना है। राफे उजलत में बोला। तेरे बीवी बच्चे रो रहे हैं ना घर में, जल्दी जाना है। हशाम ने मुंह बिगाड़ के उसकी नकल उतारी। वाह, भाभी की सोबत में सड़े हुए मिजाज खुश मिजाजी बदल गया। नॉट बैड। राफे दोस्त की तब्दीली देख मुतासिर अंदाज में आंखें घुमा गया। तेरी भाभी खुद सड़ी हुई मिर्ची, कड़वा कसेला करेले के जूस पर नीम का परत चढ़ा मिजाज रखती है, उनकी सोबत में मैं खुश मिजाज हो गया हूँ। जोक ऑफ द डे। हशाम ने बुरा मुंह बनाया, जिस पर राफी ने कहका लगाया था। फिर हशाम को संजीदगी से सीधा होकर बैठा देख मारे भांदे खुद भी सीधा हुआ। देख, अब जो बोल रहा हूँ तहम्मुल से सुन और अमल कर, बजाय ओवर रिएक्ट करने के। दरअसल निशवा जॉब करना चाहती है, चौका अली विला, बल्कि पूरे खानदान में किसी का कोई हाई फाई बिजनेस नहीं चल रहा। सारे के सारे वर्दी में शहर के किसी ना किसी थाने में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, सिवाय मेरे। और घर की बच्ची की सिगैरों के सेरे सरपरस्त काम करे, ये बात दाबू को पसंद नहीं। इसलिए मैंने निशवा को अपने ऑफिस में काम सीखने के लिए बुलवाया है। उसने अकाउंटेंट की स्टडी की है, इसलिए। हशाम जो राफे को किसी तौर राजी करने के लिए बाल की खाल बल्कि परत परत अलग करके असल मुद्दे की तरफ आ रहा था, राफे को बिदक कर हाथ ऊपर को उठाते हुए अपनी जगह खड़ा होता देख सर हाथों में थाम गया। देख भाई, उस फितना को तो जिस डिपार्टमेंट का चाहे मैनेजर बना दे, लेकिन मेरे डिपार्टमेंट में मुझे कोई तोड़ फोड़ पंगा नहीं चाहिए। एक तो मोहतरमा की जुबान कैंची को मार देती है, उस पर हाथ पैर के साथ खुराफाती दिमाग में हर वक्त कुछ ना कुछ उल्टी खिचड़ी बोलती पकड़ती रहती है, और भयानक नताइज। अल्लाह अल्लाह। दहल कर कहते हुए राफे ने बजाबता सर पर उठाए के कानों को हाथ लगाए थे। देख राफे, ना मैंने कुछ देखना है ना मैंने कुछ सुनना है। हाथ पैर दिमाग सलामत है, खुदा का शुक्र है। उंगली का जख्म अल्लाह अल्लाह करके कुछ दिन पहले ही ठीक हुआ है। राफी ने उसकी बात काट कर अपना दुखड़ा रोया, जिस पर हशाम नफी में सर हिलाता अपनी जगह से उठ के उसके करीब आया था। राफे याहिया साहब, मेरी सुनने की जहमत उठाएं प्लीज, वो काम सीखने यहाँ आ रही है यार, बस तुझे उसे काम सिखाना है। हशाम ने हाथ जोड़े। देख हशाम, मैं खुदकुशी कर लूंगा, लेकिन तेरी उस आफत की पुड़िया फसाद की जड़ 2 गज लंबी जुबान वाली चलती फिरती मुसीबत कजन को काम नहीं सिखाऊंगा, और ये मेरा आखिरी फैसला है। राफी अपने मौके पर डटा हाथ उठा के गोया बात खत्म कर गया, जिस पर हशाम की मुस्कुराहट वापस अहमरी लबों की जीनत बनी थी। फिर तय हो गया, मंडे से तू रोज 9 से 4 खुदकुशी कर रहा है, मेरा मतलब निशवा को काम सिखा रहा है। अब निशवा और सलान जैसे जेम्स बॉन्ड के जानशीनों को पूरा दिन झेलना खुदकुशी से कम थोड़ी है। हशाम ने मुस्कुराते हुए फैसला सुनाया, जिस पर राफे ने कुछ गमगीन नजरों से घूरा था। तू मेरा दोस्त है कि दुश्मन? राफे ने संजीदगी से सवाल किया, जिस पर हशाम ने उसके गले में बाजू डाला था। दोस्त हूँ यार, तभी तो ये सुनहरा मौका दे रहा हूँ तुझे। देखो, तेरे अंडर काम करेगी, तू उसका बॉस होगा, मतलब तू उस पर हुक्म चलाएगा। इस तरह तेरे अगले पिछले हिसाब खुद ब खुद बराबर हो जाएंगे। हशाम ने अपने पैंतरा बदला। सेम लाइन तूने तब भी बोली थी जब तेरे घर के दोनों अजूबों के मैट्रिक के पेपर्स थे और इन्हें मैथ्स पढ़ाने के लिए कोई शरीफ ट्यूटर रवादार नहीं था, और तेरी रिक्वेस्ट पर मैंने एक प्रॉब्लम समझाया और इनाम के तौर पर दोनों ने मिलकर मेरे शूज में जिंदा मेंढक को दफन कर दिया। राफी ने उसका हाथ झटकता दूर होकर झुरझुरी लेते हुए बोला। और अनजाने में शूज पहनने के बाद तू 5 मिनट तक फ्रॉक जंपिंग करता रहा। हा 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 हा। वो दिन याद करके हशाम का कहका पूरे ऑफिस में गूंजा था, जब राफी ने उसकी कमर पर मुक्का जड़ा। ज्यादा दांत दिखाने की जरूरत नहीं है, मैं कोई रिस्क नहीं ले रहा। राफे के बुरा मनाने पर हशाम का कहका सिमटा था, क्योंकि दाबू और फुप्पो के सामने बोंगिया जो मार के आ रहा था। देख यार, एक तब वो नादान बच्ची थी, अरसलान की सोबत में हो गया इस बार, ऐसा कुछ नहीं होगा। हशाम ने यकीन दहानी कराई, जिस पर राफे को चारों ने चार मानना ही पड़ा, लेकिन हकीकत यही थी कि उसे उस फितना से अच्छी उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। अब अगला सीन। भाभी, क्या हो गया है इन दोनों को आज? रोजाना 5 बजे घर होते हैं, आज 6:15 होने को आए हैं, अब तो सुबान भी बेचैन होने लगा है। तंजीला बेगम गोद में मचल रहे सुबान को संभालती बैरूनी दरवाजे पर बेचैन नजर गाड़े परेशानी से बोली। कोई काम निकल आया होगा तंजीला, परेशान क्यों हो रही हो? लाओ इधर दो शहजादे को, मैं देखती हूँ कैसे बेचैन होते हैं। तहसीन बेगम खुद फिक्रमंद थी, लेकिन तंजीला बेगम को परेशान देख हल्के फुल्के अंदाज में बोली। लेकिन भा हशाम,
सुबान को तहसीन बेगम की तरफ बढ़ा रही तंजीला बेगम की नजर हॉल में दाखिल हो रहे हिबा हशाम पर पड़ते ही अलग से बेसाख्ता चीख बरामद हुई थी। तहसीन बेगम ने परेशानी से उनके नजरों के ताकुब में बैरूनी दरवाजे की तरफ नजर उठाई तो उनका भी यही हाल हुआ था। हशाम के सर और बाजू पर पट्टी बंधी हुई थी। ब्लैक थ्री पीस पर जगह जगह मट्टी के धब्बे बैठे हुए थे। वहीं हिबा की पेशानी पर भी छोटा सा बैंडेज लगा हुआ था। हिबा का हद से ज्यादा जर्द हो रहा चेहरा तंजीला बेगम की चीख पर सफेद पड़ा था। उसने दहल कर हशाम की तरफ देखा जो बिना कोई तासुर दिए खौफ और बेयकीनी से फैली आंखों में नमी लिए खड़ी अपनी माँ की तरफ बढ़ रहा था। काम डाउन मॉम, कुछ नहीं हुआ, बस छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था, मामूली चोट आई है। मैं तो डॉक्टर से कहा भी कि पट्टी वगैरह की जरूरत नहीं, लेकिन डॉक्टर मेरी कहाँ सुनेगी। हशाम तंजीला बेगम के आंसू साफ करके मैं उन्हें मुतमिन करने के लिए मुस्कुरा कर बोला, वरना जो उसने अभी 1 घंटे पहले अपनी आंखों से देखा था उसके बाद मुस्कुराहट की मजाल नहीं थी कि लबों को छू जाए। उस पर हिबा की बहस ने अलग उसका दिमाग घुमा दिया था। दरअसल हुआ कुछ यूं था कि अपने ऑफिस से निकलकर हशाम वक्त पर हिबा को लेने उसके अस्पताल पहुंच गया था। हमेशा की तरफ सड़क के दूसरी जानिब गाड़ी पार्क करके वो हिबा के निकलने का इंतजार कर रहा था। जब हिबा अपना व्हाइट कोट और पर्स संभालते अस्पताल से बाहर आई थी, दिन भर की थकन वो थका सदा से चेहरे के साथ अपनी तरफ बढ़ रही अपनी डॉक्टर को देखकर उतार रहा था जब उसकी नजर हिबा की तरफ आ रहे ट्रक पर पड़ी थी। हशाम के हवास उस वक्त मफलूज हुए जब उसने ट्रक ड्राइवर को दानिस्तां तौर पर हिबा की तरफ गाड़ी टर्न करते देखा। अचानक बनी सूरत हाल पर हिबा ऐसे बौखलाई कि एक बड़ी सी चीख के साथ सड़क के बीचों बीच खौफ से फैली आंखों से कनक खड़ी ट्रक को लम्हा बलम्हा अपने करीब आता देखने लगी। होश तो तब आया जब हशाम ने दौड़कर उसे बाहों में भरते हुए सड़क के दूसरी जानिब गिराया था। सेकंड का कमाल था, छुट्टी का वक्त होने की वजह से पल में दोनों के गिर्द हजूम इकट्ठा हो गया और ट्रक ड्राइवर मौका गनीमत जानकर वहां से निकल गया। चौंका हिबा हशाम के ऊपर गिरी थी। उसे सिर्फ सर पर हल्की चोट आई थी, अलबत्ता हशाम को दाएं बाजू और सर के अलावा अच्छी खासी चोट आई थी। फौरन सब दोनों को लेकर अस्पताल में दाखिल हुए थे जहां मरहम पट्टी का सिलसिला चला था। हिबा पर खौफ इस कदर हावी था कि वो जर्द चेहरे के साथ बस हशाम को देख रही थी। कई दिनों से जो वो अपने ताक़ुब में किसी को महसूस कर रही थी वो उसका वहम नहीं हकीकत था। जानकर उसकी जान हवा हुई, लेकिन हशाम के कयास को मेरा कौन दुश्मन हो सकता है कहकर उसने बुरी तरह रद्द कर दिया था। इतनी चोट कैसे आई? तंजीला बेगम ने लरजती आवाज में उसके चेहरे और बाजू पर हाथ फेरा। आंसू मुतवातिर गालों पर बह रहे थे। तहसीन बेगम शाकी नजरों से हिबा का जर्द पड़ता आंसुओं से लबरेज आंखें देख रही थी। मेरी वजह से, हिबा ने लब चबाते सिर झुकाकर किसी मुजरिम की तरह जुर्म का इतराफ किया जिस पर हशाम ने उसे घूरा था। हशाम? तंजीला बेगम ने वहशत ज़दा नजरों से हशाम को देखा। मॉम, मैंने कहा ना मामूली सा एक्सीडेंट था और मामूली चोटें ही आई हैं। हाँ, हुआ ये सब वाकई इन मोहतरमा की वजह से है। हिशाम ने संजीदा नजर हमावक्त हिटलर की जानशी बनी अभी अशकों का समंदर बहा रही डॉक्टर पर डाली। इसके इशारे पर तंजीला बेगम की घुसीली नजर खुद पर महसूस करके हिबा का सर कुछ और झुका था। हिबा ने क्या किया है हशाम? हिबा के आंसुओं पर तहसीन बेगम तड़प कर उसके करीब होती हशाम से पूछ गई। बताया नहीं हशाम, कैसे वजह है हिबा इस सब की? तहसीन बेगम ने नामहसूस अंदाज में हिबा को अपने मेहरबान बाजू के हिसार में कैद करते हुए संजीदगी से इस्तफसार किया। नरमी तो उनकी तबीयत का खासा ही थी, लेकिन उस वक्त तंजीला बेगम की हिबा पर गड़ी तेज नजरें और हिबा की नदामत से झुकी नजरें उनके रहमदिल तबीयत पर सख्त नागवार गुजरी थी। तभी हिबा के झुके सर को संजीदा नजरों से घूर रहे हशाम को आड़े हाथों लिया। वो इस तरह टची कि पूरी दुनिया को डाइट चार्ट और हेल्दी डाइट के फवायद पर ज्ञान बांटने वाली आपकी ये चहीती गायनाकोलॉजिस्ट खुद अपनी गजा का जरा ख्याल नहीं रखती। सुबह का नाश्ता कब्बों की तरह आधा तेरी आधा मेरी करके रॉकेट की स्पीड से अस्पताल के लिए निकल जाती है और लंच तो अल्लाह बेहतर जानता है गोल ही कर जाती होंगी। डिनर में इन्हें प्लेट में कांटे चमचे को बैले डांस कराने से फुर्सत नहीं मिलती। अब इस तरह तीनों टाइम मतवाजन गजा को इग्नोर करेंगी तो सेहत लाजमी मुतासिर होगी। सेहत पर खराब असरात मुरतब होंगे, नकाहट और कमजोरी महसूस होगी, सर भी चकराएगा, खिलता चेहरा मुरझाकर जर्दी माइल होगा। अब इतना सब होने के बाद क्या बाकी रह गया है? चलती सड़क के दरमियान खड़े खड़े बेहोश होकर जमीन बेबोस हो जाना, वो भी हो गया आज। मोहतरमा सड़क पार करते हुए चकरा के बीच सड़क पर ढेर हो गई। इन्हें रेस्क्यू करते हुए मेरा ध्यान नहीं रहा, बस एक बाइक सवार की गैर तवज्जगी से थोड़ी सी लग गई। हशाम ने कुछ झूठ कुछ सच की आमेजिश से एक मुकम्मल कहानी बयान करने के बाद आखिर के खालिद झूठ को दांतों तले चबा चबा कर अदा किया। उसका लफ्ज चबाना वहां सिर्फ हिबा ही नोट कर पाई थी। मारे बेबसी के दिल में उस चलाक इंसान को 4-5 अकाबात से नवाज सकी थी, क्योंकि अब वो तीनों खवातीन की फिक्रमंद नजरों के जद में थी। तीनों खवातीन अब नई परेशानी में घिरी हिबा का बेहद जर्द पड़ता चेहरा और सुर्ख आंखें देख रही थी।
कच्ची गोलियां तो मैंने भी नहीं खेली डॉक्टर, अब बच के बताएं। मेरी क्लीन ऑब्जर्वेशन पर डाउट, भुगते आप झूठ का इल्जाम। हशाम दिल ही दिल में हिबा से मुखातिब होता सुबान को लेकर सोफे पर टिक गया, क्योंकि हिबा गाड़ी में उसके शक को सुने बगैर रद्द कर गई थी। और खाने के मामले में डॉक्टर कितनी सुस्त है ये तो इन 2 महीनों में सभी जान गए थे। अपनी बात में वजन पैदा करने के गर्ज से हिबा की इस बुरी आदत का इस्तेमाल हशाम ने मौजूद गुफ्तगू में जरूरी समझा। अब तीनों खवातीन तशवीश में घिरी हिबा का जायजा लेते हुए सवाल के साथ तबसरा भी कर रही थीं। राय का इजहार और नताइज पर अभी पहुंचना बाकी था। राफिया, मुलाजमा को आवाज देकर उन्होंने कहा, जरा दोनों के लिए फ्रेश जूस लेकर आना। हिबा, तुम यहाँ बैठो आराम से। सही कह रहा है हशाम, वाकई बहुत कमजोर हो गई हो, देखो कितना सा मुंह निकल आया है। शमीम बेगम ने हिबा को मीठी सी डांट पिलाते हुए हशाम के पहलू में बिठाया। ताई मामा ये ऐसे ही बोल रहे हैं, मैं खाती हूँ तीनों टाइम। हिबा तीनों के हाथ लेने पर नर्वस होती मिनमिनाई। बस नहीं चल रहा था पहलू में मोतियां बिखेरे शातिर इंसान का कुछ कर दे। हाँ, आप कितना खाती हैं वो नजर आ रहा है। चलती सड़क पर बेहोश होकर जमीन बोस हो गई। तंजीला बेगम के लहजे में बेशक नरमी मफकूद थी, लेकिन फिक्र का अंसर नुमाया था। भाई क्यों सब मिलकर बच्ची को डांट रहे हो? कमजोरी, चक्कर और चेहरा जर्द पड़ने की सिर्फ एक वजह गजा का वाफिर मिकदार में ना लेना ही तो नहीं होता। कुछ खूबसूरत वजूहात भी होते हैं अगर आप लोग गौर करें तो। अकब से आई सलीमा बेगम की मुस्कुराती मानी की आवाज पर तीनों खवातीनें ठटक कर पहले उन्हें, फिर शाम के पहलू में बुरे बुरे मुंह बनाती अपनी नापसंदीदा ऑरेंज जूस नोच कर मारी हिबा को देखा। सुबान के फूले फूले सेबी गालों को बोसा ले रहे हैं शाम ने भी ना समझी से नजर उठाई। बस एक हिबा थी जिसका सारा ध्यान अपने मुंह का जायका खराब करे आधे जूस के गिलास पर था। तुम्हारे कहने का मतलब है कि शमीम बेगम ने फटते मुसरत से बात अधूरी छोड़ी, जिस पर सलीमा बेगम ने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया। गोया आंखों ही आंखों में उनकी बात मुकम्मल की। इसके बाद क्या था? चारों खवातीन की आंखों से मानी खेज गुफ्तगू शुरू हो गई। हशाम कुछ देर तो वनक शक्ल लिए इनके इशारों की जुबान समझने की कोशिश करता रहा, फिर नफी में सर हिलाता और जुबान की अजीब अजीब बातें समझने की तगोदों में जुड़ गया। हिबा बच्चे, तुमने हमें बताया क्यों नहीं कि तुम्हारी तबीयत बोझल हो रही है? अब तहसीन बेगम फिक्रमंद सी हिबा के पहलू में बैठी, खुशी उनके अंग अंग से फूट रही थी। बाकी तीनों बेगमात का हाल भी उनसे मुख्तलिफ नहीं था। मेरी तबीयत खराब कब हुई? हिबा ने गिलास सामने टेबल पर रखते हुए छुम्बे से उन्हें देखा। वो तो अभी जब डॉक्टर नरमीन आएंगी तभी मालूम होगा। कब से आपकी तबीयत बोझल, मेरा मतलब खराब है? सलीमा बेगम की मानी के इस अंदाज पर हिबा उछलकर अपनी जगह खड़ी हुई थी। अब वो बेयकीनी के आलम में फटी फटी निगाहों से चारों खवातीन को देख रही थी, जिन्होंने छोटी सी बात को कहां तक खींच लिया था। हशाम भी डॉक्टर नरमीन का नाम सुनकर उन सबकी गलतफहमी भाप गया था। डॉक्टर के सकते पर जबड़े भींचकर कहका का गला घोंटने की कोशिश में सुबान को गुदगुदाने लगा। फुप्पो, आप लोग गलत समझ रही हैं, वैसा कुछ नहीं है। हिबा शर्म से पानी पानी होती घबराई आई। बस नहीं चल रहा तो चारों खवातीन के दिमाग में घुसकर उस खराफाती ख्याल को नोच फेंके। भाई हम क्या गलत सोच रहे हैं? हमने तो बस इतना खुशकुन कयास लगाया है कि अब अली विला में 2-2 खिलौने होंगे हम सबकी दिल बहलाई के लिए। शमीम बेगम हिबा का सुर्ख गाल छूती सारे पर्दे हटा गई थी, जिस पर हिबा का जर्द पड़ता चेहरा पूरे जिस्म का खून निचड़ आया था। आंटी, बाकी आप लोग गलत समझ रहे हैं, प्लीज आप लोग मेरी बात समझें प्लीज। हिबा हया से गुलाल हुए चेहरे के साथ फुहांसी आवाज में बोली, जिस पर हशाम की बर्दाश्त जवाब दी गई थी। अब मजीद 1 मिनट भी वो यहाँ ठहरता तो कहका बोलने से रोक नहीं पाता। तभी सुबान का गाल साफ करने का बहाना लगाकर अपने कमरे की तरफ निकल पड़ा। वाकई इन खवातीन का कोई हल नहीं। इन्हें लग रहा है कि अब अली विला में जूनियर हशाम। हशाम कमरे में पहुंचते ही सुबान को बेड पर बिठाकर खुद कालीन पर घुटनों के बल बैठता हंस हंस के लोटपाट हो रहा था। हिबा की रोती बसूरती शक्ल, शर्मो हया से गुलाल हुआ चेहरा, उस पर लरसी आवाज में दी जाने वाली वजाहतें याद कर हशाम कालीन पर बैठा पागलों की तरह हंस रहा था। सुबान साहब क्यों पीछे रहते, वो भी बाप का भरपूर साथ देने लगे। तो क्या हुई थी, उनके पल्ले नहीं पड़ी थी। वाह शहजादे, आप भी अपनी मम्मा की मौजूदा हालत एंजॉय कर रहे हैं। हशाम काफी देर पागलपन के मिसाल कायम करने के बाद बुलंद किलकारियों की आवाज पर हंस हंस के सुर्ख पड़े शहजादे की तरफ मुतवज्जा हुआ था, जिसने हशाम की बात समझते हुए बड़ी सी किलकारी मारी थी, जिस पर हशाम को इस पर ढेरों प्यार आया था। फौरन उसे अपनी भावों में भरता चटाचट प्यार किया। हशाम के फालियाना प्यार पर शहजादे मुंह बसूरने लगे। शायद हशाम की बड़ी हुई शेर की मुदाखलत
شہزادے کے شاہی مزاج پر گراں گزری تھی۔ اب ایسے منہ بسور کے موڈ خراب نہیں کرو جان کر نہیں پھنسایا میں نے تمہاری ماما کو۔ میرا ارادہ تو بس تھوڑی سی ڈانٹ پڑوانے کا تھا، لیکن خدا کا انصاف دیکھو، ہما وقت روپ ڈالنے والی ابھی خود منمنا رہی ہیں۔ ہا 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 ہا۔ صوبان کی بصورتی شکل دیکھ حشام نے مزے سے وضاحت دیتے ہوئے واپس ٹہکا لگایا، اور ماما کے دیوانے شہزادے نے چٹ اس کے گالوں پر ننھے ننھے ہاتھوں کے تھپڑ برسائے تھے۔ آخر ماما کا وفادار بیٹا تھا۔ ویسے شہزادے ایک بات تو ماننی پڑے گی یار، بندے کی قسمت خراب ہو تو گنڈوں میں پھنس جائے، لیکن غلط فہمی کے ہتھے نہ چڑھے، بے موت نہ مارا جائے۔ میں نے تمہاری نکچڑی ماما کو ذرا مزہ چکھانا چاہا تھا، لیکن لیڈی ہٹلر کی قسمت بری پھنسی ہے چاروں خواتین کے درمیان۔ ہا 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 ہا۔ حشام نے تجزیہ کرتے ہوئے بھرپور کہکا لگایا تھا، تبھی پھولے منہ کے ساتھ دروازہ کھول کر ہبا کمرے میں داخل ہوئی۔ حشام نے فوراً چہرے کے تاثرات سنجیدہ کرتے ہوئے گلا کھنکار کے بیڈ کی طرف بڑھا تھا۔ آدھا گھنٹہ تینوں خواتین میں پھنسی ہبا نے ایک ہی کام کیا تھا، حشام کو کوسنے کا۔ پھر آخر کو گھڑی کے دوڑتے بھاگتے کانٹوں کو اس پر رحم آ ہی گیا، جو خدائی فوج بن کر ڈاکٹر نرمین چلی گئی اور چاروں بیگمات کی غلط فہمی دور کر کے ہبا کی جان کا خلاصہ کر گئی۔ لیکن اب حشام کو بخشنے کا اس کا بالکل ارادہ نہیں تھا۔ اس سازش کے لیے اس شاطر چلاک انسان سے کسی بھی حال میں بدلہ لینے کا ٹھان چکی تھی، فضا بھی تجویز کر لی تھی، اب بس کل صبح تک صبر کرنا تھا۔ معاف کرنے والی تو میں بالکل نہیں، وہاں ماروں گی جہاں پانی نہیں ملتا۔ ہبا اس کی پشت دیکھ پراسرار سا مسکراتی بیڈ کے قریب آتی صوبان کو جھپٹ لیا۔ کیا بدتمیزی ہے ڈاکٹر؟ حشام اس کے انداز پر ناگواری سے بولا۔ نیچے جو آپ کر کے آ رہے ہیں میرے ساتھ، اس بارے میں آپ کے نادر خیالات کیا ہیں؟ ہبا نے آبرو اٹھاتے ہوئے طنز کیا، جس پر حشام نے مسکراہٹ دبائی۔ میں نے تو کچھ نہیں کہا، سچ کہا ہے 100%۔ کیا آپ بے ہوش ہونے کے قریب نہیں تھی؟ حشام نے حوالہ دیا۔ ہاں تو وہ سچویشن ہی ایسی تھی کہ کسی بھی انسان کے حواس جواب دے جاتے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ غلط فہمی کریٹ کر دیں، ویسے بھولے تو آپ بنے ہی نہیں، اتنے معصوم تو آپ ہرگز نہیں ہیں، جان کر سازش رچی آپ نے میرے خلاف۔ ہبا اس کی بھولی شکل دیکھ صبر و تحمل کا دامن جھٹکتے تل ملا کر بولی۔ الزام نہیں دیں ڈاکٹر، میں نے صرف سچ کہا، صرف اور صرف سچ۔ سچ سے غلط فہمی دور ہوتی ہے، کریٹ نہیں۔ حشام ذرا روب سے بولا، جس پر ہبا نے دانت پیسے۔ ہاں، اور سچ کو بیان کرنے کے انداز سے جو غلط فہمی کریٹ ہوئی اسے کلیئر کرنے کی ذمہ داری کس کی بنتی ہے؟ ہبا نے تیکھے چٹونوں سے اس شاطر انسان کو گھورا تھا۔ مجھ سے کیا پوچھ رہی ہیں ڈاکٹر؟ میں تو جھوٹا ہوں، آپ بڑے بزرگ تجربہ کار لوگ جانتے ہیں یہ گہری باتیں۔ حشام ہبا کی بات اسے ہی لوٹاتا دامن بچا کر وارڈروب کی طرف بڑھا، پھر اس کے واش روم میں گھسنے تک ہبا کی خونخوار نظروں نے اس کی پشت کو گھورا تھا۔ ننھے کاکے ہیں آپ، اب دیکھیے گا میں کیا کرتی ہوں اس فیڈر پیتے بچے کا۔ ہبا پراسرار انداز میں بڑبڑائی، جس پر شہزادے صاحب کو ماں پر پیار آیا اور وہ اپنی ملائی کسی اپنی ماما پر لٹانے لگے۔ گندی، یہ تھوک والی گیلی محبت بھی آپ کو ان محترم نے ہی سکھائی ہے نا؟ ہبا صوبان کے ناک سے ناک رگڑتے ہوئے بولی۔ ہاں تو آپ کی طرح کڑوا کے سیلا روکھا سوکھا تو میں اپنے شہزادے کو نہیں بنا سکتا۔ حشام نے واش روم سے ہانک لگائی۔ فضول ترین انسان، کپڑے چینج کرتے ہوئے بھی سکون نہیں ہے۔ نفی میں سر ہلاتی بڑبڑائی۔ اب اگلا سین۔ رات کے تیسرے پہر چودھری کے گوڈاؤن کے پچھلے حصے میں بنی چودھری کے مخصوص کمرے میں قبرستان کی سی خاموشی تھی۔ دیوار پر نصب گھڑیال کے گھنٹوں کی ٹک ٹک کی آواز وحشت زدہ کمرے میں سرسراتی خوفناک خاموشی کو وقفے وقفے سے چیر رہی تھی، جو مقابل کھڑے تینوں وجود پر کپ کپی طاری کر رہی تھی۔ یوں بھی آج کل ان کے سرکار کا جاہو جلال عروج پر تھا، پارا چڑھتا ہی رہتا، جس کی وجہ سے ہمہ وقت کوئی نہ کوئی عطاب کا نشانہ بنتا رہتا تھا۔ ساگوان کے مضبوط قیمتی لکڑی کے بنے راکنگ چیئر پر لہو رنگ آنکھوں میں غیظ و غضب سموئے، چہرے پر چٹانوں سے سخت بے رحم شفاف تاثرات سجائے جبڑے بھینچ کر مقابل کھڑے تینوں وجودوں کو بھسم کرتی نگاہوں سے گھور رہے وجود نے اچانک چیئر پر جھولنا شروع کر دیا۔ کرسی کے چرچرانے کی آواز نے بڑی آسانی سے گھڑیال کی ٹک ٹک کی آواز کہیں دبا دی، اور مقابل کھڑے تینوں وجود سرکار کے اس عمل کے بعد ساکن سانس اور سفید پڑتے چہرے سے اپنا بھیانک انجام کے منتظر نیم اندھیرے میں واحد چمک رہی مقابل کی پانچوں انگلیوں میں پہنی سونے کی موٹی موٹی انگوٹھیوں کو دیکھ رہے تھے، جو انگلیوں کے اوپر نیچے حرکت سے کبھی جھلملا رہی تھیں تو کبھی مدھم پڑ رہی تھیں۔ سرکار، ہم نے پوری پلاننگ کے ساتھ کام کیا تھا، لیکن طویل خاموشی کی مدت اور خوف سے بھرتے دل کی دہائی پر ان میں سے ایک نے لب کشائی کی، لیکن چودھری کے برفیلے لفظوں نے حلق میں برف جما دی تھی۔
खुद को मर्द कहते हो और एक नन्ही सी सहमी चिड़िया का शिकार तुम 3 मस्टंडों से नहीं हुआ। तो फिर तुम लोगों की मर्दानगी पर 1 महीने से घात लगाए बैठे थे और हाथ क्या आया? चौधरी ने बड़े इत्मीनान से सवाल किया, लेकिन लहजे में लपक रहे शोले पर तो खुदा मेहरबान था। चौधरी के सिर सलारते सवाल पर तीनों के गले में खौफ से गिल्ट उभर कर मासूम हुआ। चौधरी के जलाल से ज्यादा इसका सकून खतरनाक होता था। सरकार, सब सब होने ही वाला था। हम बिल्कुल करीब थे, लेकिन न जाने कहां से वो लड़। उनमें से एक ने वापस लपकुशाई की जब चौधरी धाड़ के साथ कुर्सी छोड़कर खड़ा हुआ। खामोश हरामखोरों, शर्म नहीं आती? वो लड़का करके अपनी बुज़दिली पर पर्दा डालते हुए। ना मर्दों की फौज जमा कर रखी है मैंने। अगर कोई लड़का आया भी था तो क्या तेरे हाथ पैर मफलूज हो गए थे? चढ़ा देता उसे अरवी धरती का एक बोझ कम होता। लेकिन तुम सारे मुंह छुपा कर चले आए। चौधरी ने फनकारते हुए कॉलर से पकड़ लंबे चौड़े वजूद को पीछे धक्का दिया, जिस पर वो लड़खड़ाता अंधेरे में पीछे टेबल पर गिरा था, जिसकी वजह से टेबल का कोना बाजू में खुप गया था। लेकिन मजाल है जो मुंह से आप बरामद हुई हो, क्योंकि चौधरी के मुकाबले आवाज निकालकर वो मौत को दावत नहीं देना चाहता था। बाकी दोनों तो अब बसाबता कांप रहे थे, जबकि चौधरी हकारत से गिरे वजूद पर पेदर पे लात बरसा रहा था। समझाया था ना उस गाली पर किसी भी हाल में अब मरना जरूरी है, क्योंकि वो जेल घर की बहू बनकर गई है। उसी घर के बेटे के खून से हमारे हाथ रंगे हैं, और अगर बच्चा उस डॉक्टर के पास है तो हमारा राज भी उसके सीने में दफन है। इससे पहले कि दफन राज हमारे कफन की तैयारी करे, वो डॉक्टर मनो मट्टी तले दफन हो जानी चाहिए। लेकिन तुम नामुरादों ने। चौधरी ने नकारा भरते हुए जोर से गिरे हुए वजूद को ठोकर मारी, जिस पर वो बेजान होता ढह गया था। जब ये नामुराद लौट आया था तो तुम दोनों के बिल में मुंह छुपाए बैठे थे। आपके चौधरी के ताप का निशाना वो दोनों कपा रहे वजूद थे। सरकार, हम वहीं थे आपके हुक्म के मुताबिक लाश को ठिकाने लगाने के लिए। दोनों एक जुबान हुए, जिस पर चौधरी ने नकारा भरते हुए जेब में हाथ डाला, और अगले ही लम्हे कमरे में दोबारा एक ताश पैदा हुआ था। साथ दोनों घुटनों के बल चौधरी के सामने ढेर हुए पड़े थे। चौधरी ने बड़ी सफाकी से दोनों के सीने में ऐन दिल के मुकाबिल निशाना लिया था। अनवर! चौधरी की एक धाड़ पर अनवर बोतल से निकले जिन की तरह वहां हाजिर हुआ था। जी सरकार। अनवर बिना नीचे पड़े वजूद पर नजर डालने की गलती के मुअद्दिब सा खड़ा हुआ था। वैसे भी अंधेरे में कहाँ कुछ नजर आ रहा था, सिवाय उसके सफाक सरकार के सोने की अंगूठियों के। गंदगी के ढेर को ठिकाने लगाओ। चौधरी हकारत भरी नजर तीनों वजूद पर डालकर नकारा भरते हुए हुक्मे अंदाज में बोला, जिस पर अनवर ने महज सर हिलाया था। जुर्म के जंगल का बेताज बादशाह है शेर खोकर, और उनके इस्तकबाल में जरा सी कोताही नाकाबिले कबूल होगी। पहले की नाराजगी को भुलाए वापस उसने हमें मौका दिया है। ये हमारी खुशबख्ती है जो उन्होंने हमें चुना, वरना शहर के बहुत से नामवर हस्तियां उनके मेहमान नवाजी के लिए पलके बिछाए बैठे हैं। इसलिए ख्याल रहे, जरा सी शिकायत मिलने की सूरत में तुम सबकी लाश को ठिकाने लगाने के लिए कोई नहीं होगा, याद रखना। चौधरी उंगली उठा के वार्न करता वहां से निकल गया था। चौधरी के गोडाउन से चले जाने का यकीन करके अकबर ने हाथ मारकर लाइट ऑन की थी। फर्श पर पड़े खून में लथपथ दोनों वजूद पर एक स्पॉट नजर डालकर करा रहे तीसरे वजूद के करीब पहुंचकर एक पैर जमीन पर टिकाते हुए उस वजूद पर झुका। आग हरारत पहुंचाने से ज्यादा जलाकर राख करने के लिए जाना जाता है। अब आपकी गुलामी करोगे तो हाथ कैसे महफूज रहेंगे? जहन्नुम मुबारक हो। फिर सराहते अंदाज में पूरी स्टार सी मुस्कुराहट के साथ मुकाबिल के नफी में सर हिलाने की परवाह किए बगैर अनवर ने जख्मी मुस्कुराहट के साथ उसके सीने में आग उतार दिया था। लम्हों का खेल था, तड़प के दम तोड़ गया। शेर खोकर और शाका, तेरे दीदार की ख्वाहिश में ही तो मैंने खुद को इस आग में झोंका है। अब तो दिन गिन रहा हूं। कोई इस वक्त चौधरी के वफादार भरोसेमंद अनवर को देखता, जिसकी हमावक्त झुकी आंखें लहू झलकाती आग उगल रही थी, इंतकाम की आग। अब अगला सीन। आज इतवार का दिन था। मामूल के मुताबिक आज के दिन दावू के मेजर वाले सख्त फूल तरह नरम पड़ जाते थे। नाश्ता भी ठीक 9 बजे के बजाय 10 साढ़े 10 तक होता था, और बिस्तर की जान भी 7 के बजाय 9 बजे तक छोड़ने की छूट होती थी। यही वजह थी कि नींद के शहदाई महान अरसलान साहब की मासूम बेदर सी ख्वाहिश होती थी, काश हफ्ते में कम से कम 4 इतवार होते। सीनियर अली बरादरान यासिर साहब और दाबू के साथ हॉल में बैठे थे। मौजूद गुफ्तगू कोई सियासी मुद्दा था। चारों खवातीन किचन में घुसी हुई थीं। जब घड़ी पर नजर पड़ते ही तहसीन बेगम हाथ साफ करती बाहर निकली, क्योंकि हस्बे मामूल उनका लाडला लेट था। अरसलान, जल्दी से उठ जाओ, नाश्ता बिल्कुल तैयार है, सब टेबल पर जमा होने लगे हैं।
तहसीन बेगम उसका बिखरा कमरा समेटती हुई ऊंची आवाज में बोली, लेकिन बेड पर गठरी बने वजूद में कोई हलचल नहीं हुई थी। उफ, अरसलान बेटा उठ जाओ, 9:30 होने को आए हैं, तुम्हारे फ्रेश होने तक 10 हो जाएंगे, जल्दी करो। तहसीन बेगम उसके पहनने के कपड़े निकालने की गर्ज कबर्ड की तरफ बढ़ती पलट कर बोली। जवाब निदारित था। या वहशत, अरसलान! कबर्ड का डोर खोलते ही कपड़ों की गठरी तहसीन बेगम के ऊपर गिरी थी। अचानक इस्तदाद पर उनकी बड़ी सी चीख बरामद हुई थी, जिस पर अरसलान सुर्ख बोझल आंखें मसलता उठ बैठा था। अरसलान, क्या बेहूदगी फैला रखी है तुमने? कल ही मैंने तुम्हारे कबर्ड की तफसीली सेटिंग की है और आज तुमने। तहसीन बेगम ने कमर पर हाथ रखते हुए कड़े तेवर लिए उसे घूरा, जो झूमता हुआ उनके पास चला आया था। कभी कमिश्नर साहब ने आपको बताया कि आप गुस्से में बहुत क्यूट लगती हैं? अरसलान की तरफ से नींद के खुमार से भारी हुई आवाज में किए गए बेतुके सवाल पर तहसीन बेगम ने उसे घूरते हुए धप रसीद की थी। नहीं की हुई, बहुत सड़े हुए हैं वो। अरसलान बाजू से हिलाता मुस्कुरा के बोला, अलबत्ता आंखें अब भी बंद थीं। ये सब क्यों फैलाया? तहसीन बेगम उसकी बेसर पैर की बातों को इग्नोर करते हुए फर्श पर गिरे कपड़ों की तरफ इशारा कर गईं। ब्लैक लकी चेक्स वाली शर्ट तलाश कर रहा था। अरसलान ने दांत निकाले। ये उसका बहुत खास शर्ट था, जो वो बहुत ही खास मौकों पर जेब तन करता था। अब कौन सी जंग जीतनी है? जंग नहीं, किसी के दिल की सल्तनत फतह करनी है। अरसलान ने खुले अंदाज में तस्दीक की, जिस पर तहसीन बेगम अलर्ट हुई। किन चक्रों में हो अरसलान? तहसीन बेगम ने उसे कंधे से झोंकते हुए पूछा, जिस पर अरसलान की नींद भग से उड़ी थी। तसव्वुर में अपनी शेरनी को लाकर जो गुल अफशानी की थी, उसके संगीन असरात तहसीन बेगम के संजीदा चेहरे पर वाज़ेह थे। कोई चक्कर नहीं यार, एवी मुंह से निकल गया। अरसलान ने वजाहत दी, लेकिन तहसीन बेगम का चेहरा बता रहा था वो जरा मुतमिन नहीं हुई थी। अरे मेरी जाने जहां मामा जान, कोई चक्कर वक्कर नहीं है, बस सोच रहा था कब तक ये खालिस कवारों वाली सूखी बेरंग जिंदगी गुजारूंगा। लकी शर्ट पहन के एक आध लड़की पटा लेता हूँ। आप लोगों को तो ख्याल ही नहीं, घर में एक अदद बच्चा जवान हो गया है, कोई लड़की चड़की देखी जाए उसके लिए। आखिर में अरसलान ने मुंह बसूरा था, गोया घर वालों ने कितना बड़ा सितम ढाया हो मासूम पर। अच्छा, वो जवान बच्चा जो दिन में 3 से 4 बार अपने दाबू से इज्जत अफजाई कराता है, आए दिन अपने चाचू की डांट खाता है, कमरे को कबाड़ खाने से बदतर बना के रखता है, और तो और अपनी दोनों कजन की बातें दीवार से कान लगा के सुनता है। निष्पा का फ्रिज में रखा चॉकलेट चुरा के खाता है। उस बच्चे की हम शादी करवाएं? क्या पागल हुए हैं हम? तहसीन बेगम ने खुले लफ्जों में इनकार के साथ वजूहात पर भी रोशनी डाली, जिस पर अरसलान ने मुंह लटकाया। ये कोई जवाब नहीं हुआ शादी ना करवाने का। दावू की डांट तो डाइजेस्ट प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए खाता हूँ। कमिश्नर साहब तो किसी हाल में मुझ मेहनती ईमानदार बच्चे से खुश नहीं। उन 2 छिपकलियों की बातें तो बस तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर सुनता हूँ। बाकी चॉकलेट तो मैं बस उस मोटी के बढ़ते वेट का ख्याल करके खा जाता हूँ। अरसलान ने शरारती मुस्कुराहट के साथ उनके सारे जवाब खारिज किए थे, जब वह शाम की चीख पर दोनों नासमझी से एक दूसरे को देखकर बाहर की तरफ भागे थे। सारे कमरे अली विला के साउंड प्रूफ थे, लेकिन दरवाजा खुला होने की सूरत में थोड़ी बहुत आवाज बाहर निकल जाती थी।